बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इस्लामी बात यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आली मोहम्मद। शवाल के बाबरकत महीने का आगाज हो चुका है और आज आपको शवाल के महीने के हवाले से ही एक बेहद ताकतवर अमल बताने जा रहे हैं। बस आपने इस एक तस्बीह को शवाल के महीने में पढ़ लेना है। उसके बाद आपके रिस्क और दौलत के जितने भी मसाइल थे वो तमाम खत्म हो जाएंगे। आपके घर में पैसे में बरकत ही बरकत होगी, बेबरकती का खात्मा हो जाएगा। जितनी आपकी जरूरत और ख्वाहिश होगी उससे कहीं ज्यादा आपके घर में दौलत और पैसा आने लगेगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकॉन को दबा दें। प्यारे बहन भाइयों, रमजानुल मुबारक का बेहद बरकत और फजीलतों वाला महीना इख्तिताम पजीर हो चुका। इस्लामी बात यूट्यूब चैनल पर आपको रमजानुल मुबारक के हवाले से भी बहुत सारे वज़ाइफ और अमलियात बताए गए थे, खासकर दौलत, रिस्क, बरकत के हवाले से और मुसीबतों, मसाइल और परेशानियों को दूर करने के हवाले से भी। आप बहन भाइयों को कमेंट्स में बताना था कि उन वज़ाइफ और अमलियात से आपको बहुत ही ज्यादा फवाइद हासिल हुए हैं और आपके बहुत सारे बिगड़े काम भी बने हैं, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इस चैनल पर सिर्फ आपको मुस्तनद अमलियात और वज़ाइफ ही बताए जाते हैं। और आज की वीडियो में आपको माह शवाल के हवाले से एक खास तस्बीह के बारे में बताने जा रहे हैं, जिस तस्बीह को अगर आप माह शवाल के महीने में अगर एक बार भी पढ़ लेते हैं तो आप अपनी आंखों के सामने अपनी किस्मत और तकदीर को बदलता देखेंगे। आम तौर पर रमजानुल मुबारक का महीना गुजर जाने के बाद लोग ना सिर्फ मस्जिदों में जाना बहुत कम कर देते हैं बल्कि वज़ाइफ और अमलियात करना भी बहुत ही कम कर दिया जाता है। लेकिन अगर आप सिर्फ इस एक तस्बीह को माह शवाल में पढ़ लेते हैं तो यकीन माने आपकी जिंदगी बदल सकती है। आपको इस वक्त जितनी भी मुश्किलात और परेशानियां दरपेश हैं वो तमाम आसानियों और खुशियों में तब्दील हो सकती हैं। और खासकर माह शवाल की ये तस्बीह रिस्क और दौलत के हवाले से बहुत ज्यादा खास है। इस तस्बीह को जो कोई भी माह शवाल के महीने में अल्लाह ताला पर पूरा तवक्कल और यकीन रख कर पढ़ लेता है तो इंशाअल्लाह ताला फिर उसके घर से बरकत, रिस्क और दौलत खत्म नहीं होती। इसलिए प्यारे बहन भाइयों, अगर आप भी रिस्क, दौलत और पैसे के हवाले से सख्त परेशान रहते हैं तो अभी वक्त है, आज ही इस तस्बीह को बस एक बार पढ़ लें और उसके बाद अपनी जिंदगी को खुद आप अपनी आंखों के सामने बदलते देखेंगे। लेकिन शर्त यह है कि आपने इस तस्बीह को अल्लाह ताला पर पूरा तवक्कल और यकीन रखते हुए पढ़ना है, क्योंकि फिर चाहे कोई भी अमल हो, कोई भी वजीफा हो या अल्लाह ताला से की गई दुआ ही क्यों ना हो, हर अमल, हर वजीफा और हर दुआ तभी कबूल होती है जब आप अल्लाह ताला पर पूरा यकीन और तवक्कल रख कर दुआएं मांगते हैं, अमलियात करते हैं या कोई भी वजीफा करते हैं। आजकल हमारे मुल्क के जो हालात हैं उनके बारे में तो आपको इल्म है ही। गरीब और दरमियानी आमदनी वाले लोगों की बात तो छोड़ें, जो लोग लाख लाख, डेढ़ लाख कमा रहे हैं वो भी परेशान नजर आते हैं, उनकी भी पूरी नहीं पड़ती। पहले तो गरीब फिर भी 2 वक्त रूखी सूखी रोटी खाकर गुजारा कर लिया करता था। बेशक सालन नसीब नहीं होता था लेकिन फिर भी पेट के दोजे की आग तो बुझ ही जाती थी। लेकिन आजकल तो हालात ये हो चुके हैं कि किसी जगह आटा 150 रुपए किलो तो किसी जगह 200 रुपए किलो मिल रहा है। यानी अब तो गरीब से वो रूखी सूखी रोटी भी छिन चुकी है। आजकल माली परेशानियां, रिस्क, दौलत और पैसे के हवाले से परेशानियां इतनी की ज्यादा शदीद बढ़ चुकी हैं कि उनका कोई भी दुनियावी हल नजर नहीं आता। और यकीन माने इनका कोई दुनियावी हल है भी नहीं, क्योंकि ये तमाम मसले और परेशानियां हम पर अल्लाह ताला की जानिब से एक आजमाइश के तौर पर नाजिल की गई हैं। अब जो कोई भी इन परेशानियों से निजात हासिल करने के लिए अल्लाह ताला से रजू करेगा वो तो इनसे निजात हासिल कर लेगा, लेकिन जो कोई भी दुनियावी असबाबों के पीछे भागता रहेगा तो यकीन माने खुदा न खास्ता उसकी बर्बादी और तबाही पक्की है। इसलिए प्यारे बहन भाई, आप माह शवाल में रिज्क और दौलत के हवाले से इस खास तस्बीह को बस एक बार पढ़ लें। उसके बाद आप खुद देखेंगे कि कैसे आपके रिज्क, दौलत और पैसे के मसाइल दूर हो जाते हैं, आपके घर से बेबरकती का खात्मा हो जाता है, आपके घर में बरकत ही बरकत होती है। दौलत और पैसा आपको इतना ज्यादा मिलने लग जाएगा जितनी आपकी जरूरत भी नहीं होगी और जितना आपने सोचा भी नहीं होगा। और जो आमदनी आपके घर में आ रही है उसमें भी बरकत हो जाएगी, उससे
بھی بے برکتی ختم ہو جائے گی۔ تو چلیں پھر دیکھ لیتے ہیں کہ ماہ شوال کی یہ خاص تسبیح ہے کیا اور اس کو آپ نے کیسے کرنا ہے۔ ماہ شوال کی اس تسبیح کو آپ شوال کے مہینے کی کسی بھی تاریخ کو کر سکتے ہیں۔ عمل کو کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ پڑھ لینی ہے اور اس کے بعد آپ نے ایک بار درود شریف پڑھ لینا ہے اور اس کے بعد آپ نے 101 بار یعنی ایک تسبیح پڑھ لینی ہے، سبحان اللہ و بحمدہ استغفر اللہ و اتوب الیہ، یعنی آپ پڑھیں گے سبحان اللہ و بحمدہ استغفر اللہ و اتوب الیہ۔ جب کوئی بھی شخص سبحان اللہ و بحمدہ استغفر اللہ و اتوب الیہ کو پڑھتا ہے تو وہ اس چیز کا اقرار کرتا ہے، میں اللہ کی پاکیزگی بیان کرتا ہوں، اس کی حمد کے ساتھ میں اللہ سے بخشش کا طلبگار ہوں اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں، یعنی اس کو پڑھنے والا اللہ تعالیٰ کی تعریف بھی کرتا ہے، استغفار بھی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش اور معافی بھی طلب کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع بھی کرتا ہے۔ بزرگوں اور علماء اکرام کا کہنا ہے کہ یہ بہترین عمل ہے جب بھی مصیبتوں اور پریشانی سے چھٹکارے کی بات آتی ہے، رزق دولت اور پیسے کی تنگی کی بات آتی ہے، بے برکتی کی بات آتی ہے، جو کوئی بھی سبحان اللہ و بحمدہ استغفر اللہ و اتوب الیہ اس تسبیح کو پڑھنے سے آپ مصیبتوں اور پریشانیوں سے محفوظ رہتے ہیں، دولت پیسہ رزق آپ کے گھر میں آنے لگتے ہیں، آپ کے گھر میں برکت ہی برکت ہو جاتی ہے، ہر قسم کی بے برکتی نحوست اور بندشوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا زیادہ دولت اور پیسہ عطا فرماتے ہیں جتنا نہ تو آپ نے کبھی سوچا ہوتا ہے اور نہ ہی آپ نے اس کا کبھی گمان کیا ہوتا ہے، آپ کے لیے اسباب پیدا ہونے لگتے ہیں۔ بزرگوں کا یہاں تک کہنا ہے کہ جو کوئی بھی دولت سے مالا مال ہونا چاہتا ہے تو بس اس تسبیح کو اپنا لے، اس کے بعد دنیا کی کوئی طاقت اسے مالا مال اور دولت مند اور امیر ہونے سے نہیں روک سکتی۔ جب آپ ایک تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ استغفر اللہ و اتوب الیہ کی پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اپنی دعا میں آپ نے اس مصیبت پریشانی یا حاجت کا ذکر کرنا ہے جس کے لیے آپ یہ تسبیح پڑھ رہے تھے یا یہ عمل کر رہے تھے۔ اگر آپ کو دولت چاہیے، پیسہ چاہیے، رزق کے حوالے سے پریشان ہیں تو وہ مانگیں، یا آپ کی کوئی بھی اور حاجت ہے تو آپ اس کے لیے بھی دعا کر سکتے ہیں، لیکن آج کل لوگوں کا سب سے بڑا مسئلہ دولت اور پیسہ ہی ہے، اس لیے آپ نے دولت اور پیسے کے حوالے سے دعا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے رزق مانگنا ہے، دولت مانگنی ہے، برکت مانگنی ہے۔ دعا کر لینے کے بعد آپ نے ایک بار پھر سے درود شریف پڑھ لینا ہے، آپ کا عمل مکمل ہے۔ پیارے بہن بھائیو، آپ نے ماہ شوال کے مہینے میں کم از کم ایک بار تو اس عمل کو ضرور کر لینا ہے، لیکن اگر آپ ماہ شوال میں روزانہ اس تسبیح کو پڑھتے رہتے ہیں، کیونکہ اس تسبیح کو پڑھنے میں زیادہ وقت نہیں لگتا، لیکن جو برکتیں اور فضیلتیں آپ کو حاصل ہوتی ہیں، جو انعامات اللہ تعالیٰ کی جانب سے آپ کو دیے جاتے ہیں، ان کا تو مول ہی نہیں لگایا جا سکتا۔ آپ کے تمام رزق دولت کے مسائل کا خاتمہ ہو جاتا ہے، آپ کے گھر میں برکت ہی برکت ہوتی ہے، آپ کو وہاں سے رزق دولت ملنے لگتی ہے جہاں سے آپ نے نہ تو گمان کیا ہوتا ہے اور نہ ہی آپ نے کبھی سوچا ہوتا ہے کہ مجھے کبھی وہاں سے بھی دولت اور پیسہ آئے گا۔ لیکن پھر چاہے آپ اس تسبیح کو ایک بار پڑھیں یا روزانہ پڑھیں، پڑھنا آپ نے اللہ تعالیٰ پر پورا توکل اور یقین رکھ کر ہے، پھر دیکھیں آپ کے مسئلے اور پریشانیاں کیسے ختم نہیں ہوتی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹس میں ماشاءاللہ یا سبحان اللہ ضرور لکھیے گا اور اس ویڈیو کو اپنے تمام ہی دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور مزید ویڈیوز کے لیے اسلامی بات کو سبسکرائب کر گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں اور آل نوٹیفیکیشن کو سلیکٹ کر لیجیے گا۔